नियाज़ी साहब, रिसेंटली आपने भी अपने आर्टिकल में लिखा है कि एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान जो हैं वो दोनों अपने आखिरी कार्ड्स खेल चुके हैं और इमरान खान अपना आखिरी पत्ता खेलने के बाद अब मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गए हैं। लेकिन सर, खान साहब तो कहते हैं कि आखिरी पत्ता अभी भी उनके पास है, तो आपको कैसे लगता है कि उन्होंने आखिरी पत्ता खेल लिया, और क्या आप इसे सिविल नाफरमानी ही समझते हैं या समझते हैं कि ये कारगर होने से पहले ही पिट गया है? मैं पहले पिछले शाम के ऊपर 2-3 बातें और करूंगा, क्योंकि मुझे लगा कि आप एक जनरल कमेंट्स चाहती हैं और शायद आप इतनी कीनली इंटरेस्टेड नहीं थे, लेकिन लकीली ज़ियाद साहब ने, जनरल साहब ने बहुत अच्छे तरीके से उसको हाईलाइट किया। लेकिन शाम के ऊपर आप जिस तराजू में देख रही है, मेरे लिए ये बहुत छोटी बात है, क्योंकि जो बड़ा वाक़या हो चुका है कि इस वक्त शाम से पहले पहुंचने से पहले इजराइल ने जिस तरीके से हिजबुल्लाह की लीडरशिप ख़त्म की है, रिमोट के जरिए, बम के जरिए, यानी कि वो एक इनकैपेसिटेट करके, फिर जिस तरीके से उन्होंने हमास की लीडरशिप को ईरान में जाके मार के सिर्फ ये बताया कि मेरी जो पेनिट्रेशन है यहाँ पे कितनी स्ट्रांग है, और सीरिया में आनन फानन जो 2-3 हफ्ते के अंदर इक़्तिदार लेफ्ट राइट हुआ है, इससे अंदाजा लगा ले कि वो कितनी उनकी पेनिट्रेशन। तो मैं उस तराजे में ले रहा था कि टाइटैनिक शिफ्ट है, और ये वो ईरान को आइसोलेट करने के लिए उन्होंने की है। जो जनरल साहब ने फाइनली कहा कि बिल्कुल मेरे उधर ही मतलब था, ईरान की तरफ आ रहे हैं। बाकी देखें जी, आपने का जो सवाल है कि अल्टीमेटली वो ईरान के आना चाहते हैं, वो ईरान को अभी भी समझते हैं अपर हैंड इसराइल को, अमेरिका का, लेकिन वो इससे पहले इन सारी चीजों को एनाइलेट करके, और चूंकि बदकिस्मती से हमने 16 दिसंबर को जहाँ पे ढाका में या मशरक़ बांग्लादेश में हमारे जख्मों में थोड़ी सी मरहम पट्टी रखी गई है हसीना वाजिद के एक डिस्ग्रेस एग्जिट के बाद, सीरिया के जाने के बाद मुसलमानों के लिए एक और ह्यूमिलिएशन आई है, एक और सकूत हुआ है, और मैंने देखी कि सीरिया का सकूत हुआ है, जो कि लेटर ऑन कभी आप इन पे डिस्कस करेंगे। जी, अब पाकिस्तान जहाँ तक मैंने कहा है कार्ड का पत्ता किया, देखें इमरान खान ने तो अपने मुंह से कह दिया है कि मैंने ये जो आप मेरे कॉलम के रेफरेंस से कह रही हैं, उन्होंने कहा जी मैंने आखिरी पत्ता खेलना है, और उसके बाद उन्होंने आखिरी पत्ते के साथ जो 2 चीजें बताई हैं, और एक सिविल नाफरमानी और एक उन्होंने कोई दूसरा बताया जी डिमांड। फिर भी कहते हैं आखिरी पत्ता मेरे पास है। नहीं, उन्होंने 2 डिमांड अभी नहीं खेला। नहीं, वो यही पता है ना, ये अच्छा भाई अभी नहीं खेला तो ये क्या खेल रहे हैं, आपने बात नहीं समझी। आखिरी पता यही हम समझते नहीं है, कोई इसलिए भी नहीं समझते। इमरान खान साहब की माशाअल्लाह जो समझने की कैफियत तो नहीं है, लेकिन समझाने की कैफियत उससे बराबर है, क्योंकि वो रिएक्ट कर खेल रहे हैं, वो फ्रस्ट्रेट होकर खेल रहे हैं। वो इस वक्त इमरान खान साहब की जो डिसीजन मेकिंग है, जो कभी भी आइडियल नहीं थी, अच्छी नहीं थी, ठीक है, वो डिसीजन मेकिंग जो है इन हालात में, फ्रस्ट्रेशन में, और उनका अपनी पार्टी की लीडरशिप के ऊपर जो मिसट्रस्ट है, जो उनका नो कॉन्फिडेंस है, उसकी वजह से वो इस वक्त उनके पास फैसला करने की कुव्वत नहीं है। लेकिन बात में जो और कारण वो ये है कि मैं जब क्या एस्टेब्लिशमेंट आखिरी पता खेला है, तो मेरे नजदीक, मेरी अपनी कैलकुलेशन के नजदीक, अगर जनरल फैज़ हमीद के जो उन्होंने जनरल आसिम मुनीर के अपॉइंटमेंट रुकवाने के लिए, ये जनरल साहब बैठे हैं, इन्होंने 35-38 साल जॉब की होगी, जो बंदा जो है क्या वो इन सर्विस लाइव जर्नल है और अपने इदारे के खिलाफ एक जुलूस निकलवा रहा है, जलसा निकलवा रहा है, जो कि एक लेफ्टिनेंट जनरल जिसके बनने के अमकान हत्या है नहीं है, उसको वो जो है अंडरमाइन कर रहा है, जो उसकी अपॉइंटमेंट को आ रहा है। आपने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट ने भी खेला है, बात नहीं, क्या वो पत्ता फैज़ हमीद की चार्जशीट है? नहीं, मेरे ख्याल एग्जैक्टली चार्जशीट नहीं है। उन्होंने फैज़ हमीद के जरिए खेल मुराद है कि जब वो ISPR का स्टेटमेंट आया है, उसके अंदर बिटवीन द लाइंस मलफूफ अल्फाज में इतना कुछ है, अगर उसको डिसाइफर करें तो आपको सारा पता चल जाएगा कि इमरान खान साहब जो है, और ये मैं अपने कॉलम में लिखा है, कई दफा लिख चुका हूँ, मेरे जब भी इंटरेक्शन हुआ है जो इस तरह के लोगों के से, तो उन्होंने बताया, मैंने कहा कि फैज़ हमीद के जो है के बावजूद अगर इमरान खान साहब की जो आप इंडाइटमेंट है या उनके ऊपर कोई ऐसा जुर्म नहीं आयद करवा सकते जो कि उनके लिए जो है जो नरमी जो उनको फंसा ना सके, तो फिर आप ये गेम आगे ना बढ़ाए, फिर और किसी चीज से आप कुछ हासिल नहीं कर सकते,
چنانچہ آخری پتہ فیض حمید ہے اور آخری پتہ یہ اپنا یہ سول ڈویژن۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اور اس پہ ایک مشہور شعر بھی ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جسے خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو اب دنیا میں اسپیشلی آپ مڈل ایسٹ اور شام کو دیکھیں تو وہاں پہ جو آپ حالات اس وقت دیکھ رہے ہیں اور جس طرح کی پولرائزیشن اور جو سیاسی تقسیم اس وقت پاکستان میں ہے، تو سر اللہ نہ کرے لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمیں بھی اس طرح کے شدید خطرات لاحق ہو سکتے ہیں؟ ویسے پارس تھینک یو ویری مچ جی، جنرل صاحب کی بہت مدبانہ سلام اور عامر جو ہے ان کو بھی بہت سلام جی۔ دیکھیں جی، پہلی بات ہے کہ جس تناظر میں آپ کہہ رہی ہیں میں اس تناظر میں تو اور طریقے سے لوں گا، لیکن میں کسی اور تناظر میں پہلے 2 3 4 میرے خیال سینٹینسز کہہ لوں۔ کہنے کو جو ہے نا 40s کے اندر سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بڑے مسلمان ممالک وجود میں آئے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ نام کی آزادی ملی تھی۔ اب اس کے بعد جو کچھ تھا، اس کے بعد جو کچھ آپ نے دیکھا ہے کہ شروع سے لے کے آج تک ایران ہو، مصر ہو، پاکستان ہو، لیاقت علی خان کی شہادت سے لے کے آج تک جو ملک ہو، عراق ہو، اس کے اندر جب حکومتیں تبدیل ہوئی ہیں اور جو CIA کی ڈاکومنٹس آئی ہیں، سب کے اندر بدقسمتی سے امریکہ کا ایک ہاتھ رہا ہے۔ ہر ملک کے اندر انقلاب کے پیچھے سے ایک ہاتھ رہا ہے۔ اور تیسری بات، آخری بات یہ ہے کہ وہ جو رئیس ہے، یہ نام نہاد ڈھکوسلے کی جو آزادی تھی، اس کے اندر یہ 4-5 ملک تھے جو جن کی اسٹینڈ تھی، اسٹرانگ تھی۔ مصر انہوں نے پہلے فارغ کر دیا اسی مبارک وقت میں بھی، اور آلموسٹ وہ ایک ملک ہے، اس طرح ڈسفنکشنل نہیں ہے، غیر فعال نہیں ہے جس طرح باقی ہے۔ لیکن افغانستان سے شروع ہو کے عراق، لیبیا اور اب سیریا، یہ 4 ملک جو ہے عملاً جو ہے یہ افغانستان، یہ عملاً جو ہے یہ ریاست کے جو اصول و ضوابط ہیں، جو فنکشنل ریاست ہوتی ہے، اس کے لیے کوالیفائی نہیں کرتے۔ میں تو بڑا ڈپریس ہوں کہ ایک ملک اور ایسے چلا گیا ہے جو کہ اس کا نام بھی ہوگا، جس میں کوئی نہ کوئی نظام بھی ہوگا۔ میں یہ چاہ رہی ہوں کہ ذرا یہ بتائیے کہ ان سب میں ہمارے لیے، کیونکہ ہمارے پاس مضبوط دفاع بھی ہے اور ایک آئین بھی ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آئین میں جو بنیادی حقوق ہیں وہ یہاں پہ سب کو حاصل ہیں؟ چونکہ سر جن ممالک کا ہم ابھی ذکر کر رہے ہیں یا دنیا میں جہاں بھی خانہ جنگی جیسے حالات ہیں، وہاں پہ دیکھیں یا تو مضبوط دفاع نہیں تھا یا پھر وہاں پہ بنیادی حقوق نہیں تھے، تو یہ دونوں چیزیں بھی ضروری ہے نا۔ تو سبق آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ شام میں آپ کیا سبق دیکھتے ہیں پاکستان کے لیے اس کے حالات میں؟ میرے خیال ہے کہ کوئی سملیرٹی نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر 2 باتیں میں کہہ دوں جی جو کہ جنرل ہیں، اس میں میرا خیال ہے کہ شاید آپ کا جو سوال ہے اس میں کچھ چیزیں کور ہو جائیں گی جی۔ اگر آپ یہ سمجھیں کہ پاکستان کو کوئی بندہ سب توڑ سکتا ہے، 1971 کا ریپیٹ ہو سکتا ہے، جیسا بیٹھے ہیں مجھ سے زیادہ بیٹر کوالیفائی کریں گے، ہمت نہیں ہے، جرت نہیں ہے۔ یہ نہیں کہ پاکستان کے اوپر خطرات ٹل گئے ہیں جو کہ جیو پولیٹکس کے ہے یا جو ایک نئی ایک اوفینسو پالیسیز آ رہی ہیں اس خطے کے لیے۔ ڈیفینیٹلی ایران جو ہے اگلا ٹارگیٹ ہے، 2 4 6 مہینے، سال 1.5 سال تک ایران شاید ہو سکتا ہے اس کا اشر بھی اللہ نہ کرے سیریا جیسا، یا ہو سکتا ہے کہ کوئی اور نظام ہی نکلے۔ لیکن پاکستان کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے۔ لیکن پاکستان کا کوئی توڑ سکتا ہے؟ نو۔ لیکن اگر پاکستان کے اندر کوئی ایسی حکومت رہ سکتی ہے جو پاکستان کے نظم و نسق کو آرڈر میں کر سکے، جو پاکستان کے 25 کروڑ لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کی گارنٹی دے سکتے، تو نو۔ ایک بڑی بدقسمت صورتحال ہے کہ ایک طرف آپ کے پاس ایک نظام ریاست ہے، اس کے اوپر ایک مضبوط ہماری فوج موجود ہے اور ہماری حفاظت کی گارنٹی ہے، ٹھیک سر۔ دوسری طرف ہمارے پاس اس جان مال جو ہے وہ ہمارا چونکہ ایک سیاست میں استحکام ہے، اور تو اس استحکام کا اور کچھ ہو رہا ہو، ہماری جو عوام ہے وہ سفرر ہے اس ملک کے اندر، نہ اس کی جان کی حفاظت کی گارنٹی دے سکتا ہے نہ مال کی۔ یہ بدقسمتی ہے۔